आप सबका वेलकम है फैक्शंस में। तो चलते हैं जबरदस्त फैक्ट्स के बारे में जानने के लिए। फैक्ट नंबर 15, हम सब खूनखार जानवरों के बारे में जानते हैं, जिसमें शेर है, चीता है और भेड़िया और इसके अलावा भी बहुत सारे जानवर हैं इस दुनिया में। लेकिन आपको पता है कि सबसे ज़्यादा किलिंग रेट किसका है? तो किलिंग रेट इनमें से सबसे ज़्यादा अफ्रीकन वाइल्ड डॉग, जिसको आमतौर पर लगड़बग्गा भी कहा जाता है, और इसको साइंटिफिक जो इसका नेम है उसको पेंटेड वुल्फ कहा जाता है। इसके लंबे लंबे कान होते हैं और इसके पिंजरे नुमा पतली सी इसकी बॉडी होती है, और लेकिन इसके जो सुनने की सलाहियत है वो बहुत ज़्यादा होती है, और ये अपने से बड़े साइज के जानवरों से भी उनके शिकार छीन लेता है। फैक्ट नंबर 14, आज के सोशल मीडिया के दौर में हम सब लोग अपनी इंफॉर्मेशन को या तो हैंड रिटन नोट्स बना के सेव कर लेते हैं या उसको उन्हें अपने इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में सेव कर लेते हैं। लेकिन एक ऐसी साउथ अमेरिकन सिविलाइजेशन जो कि 1560 से पहले क्या करती थी कि अपनी जितनी भी उनकी इंफॉर्मेशन होती थी, चाहे वो न्यूमेरिकल वैल्यू होती थी, चाहे वो अकाउंटिंग की वैल्यूज होती थी, वो कॉर्ड्स, नॉट्स और पेंडेंट्स के जरिए, मतलब ये धागे नुमा होते थे। जिस तरह एक लॉकेट होता है ना, जिस तरह एक चेन के साथ एक छोटा सा लॉकेट होता है, उस तरह अपनी इंफॉर्मेशन को सेव करती थी। और उसमें एक मजे की बात यह है कि इसमें फिर डिफरेंट कलर्स होते थे जो कि डिफरेंट टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करते थे। फैक्ट नंबर 13, एक संग युआन जो कि साउथ कोरिया की यूनिवर्सिटी है, उसने क्या रिसर्च की कि जो नॉर्थ कोरिया के लोग हैं वो साउथ कोरिया से 2 इंच मतलब 5 सेंटीमीटर छोटे हैं। फिर यूनिवर्सिटी ने फर्दर इसमें रिसर्च की कि आखिर इसके पीछे वजूहात क्या हो सकती हैं, जिसमें 3 वजूहात सामने आए। सबसे पहले पुअर न्यूट्रिशन, मतलब उनमें अच्छा न्यूट्रिशन नहीं ले रहे थे। दूसरे नंबर पर उनकी इकोनॉमिक ग्रोथ बहुत स्लो थी, मतलब उनकी अनएम्प्लॉयमेंट उनके मुल्क में बहुत ज़्यादा थी। तीसरा कि वहाँ पे लैक ऑफ इमिग्रेशन था, मतलब उनको किसी दूसरे मुल्क में सिटीजनशिप नहीं मिल रही थी। फैक्ट नंबर 12, एक बंदा जिसका नाम केविन हाइंस था और उसकी उम्र 33 साल थी। उसने वो एक सैन फ्रांसिसियन था जिसने गोल्डन गेट ब्रिज से छलांग लगा दी और उसकी रीढ़ की हड्डी टूट गई, लेकिन फिर भी वो बंदा बच गया। लेकिन कैसे? एक सी लाइन जो कि पानी में उसके जिस्म के नीचे तैरती रही और उसको किनारे पे ले गई, और वहां पर जो कोस्ट गार्ड थे उन्होंने उसको रेस्क्यू कर लिया। फैक्ट नंबर 11, एक चाइनीज आयहान नामी पांडा जिसने ये साइन शो किए कि मैं प्रेग्नेंट हूँ, लेकिन जू कीपर ने इंश्योर किया कि हाँ ये प्रेग्नेंट है और उसको एक्स्ट्रा खुराक देना शुरू कर दी और उसके लिए एयर कंडीशनिंग रूम का इंतजाम किया गया, उसे अच्छी तरह फैसिलिटेट किया गया। लेकिन कुछ दिनों बाद ये रियलाइज किया गया कि ये प्रेग्नेंट नहीं है। तो रिसर्चर ने अच्छी तरह रिसर्च की कि आखिर बात क्या है। तो उन्होंने जब अपनी रिसर्च कंप्लीट की तो उनको ये पता चला कि इसने ये फेक शो किया है कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। किस लिए? क्योंकि इसको अच्छा ट्रीटमेंट मिल सके। फैक्ट नंबर 10, हम सब जानते हैं कि जब भी बिलियनर्स मिलियनर्स की बात आती है तो उनकी जो हैबिट्स लिस्ट में सबसे ज़्यादा बुक रीडिंग आता है। तो क्या आपको पता है कि इस सोशल मीडिया दौर में इस दुनिया में किस मुल्क में सबसे ज़्यादा रीडिंग की जाती है बुक्स की? तो इंडिया ऐसा मुल्क है, इंडिया ऐसा वाहिद मुल्क है जिसमें एक हफ्ते के अंदर 10 घंटे और 45 मिनट हर बंदा, तकरीबन एवरेज बंदा बुक रीडिंग करता है, जो कि अमेरिका, चाइना, फिलीपींस, थाईलैंड और इजिप्ट से भी ज़्यादा है। फैक्ट नंबर 9, हम बहुत सारी ऐसे लिविंग स्पीशीज को जानते हैं जिनकी उम्रें बहुत लंबी, मतलब सालों साल वो जिंदा रहते हैं। लेकिन क्रोकोडाइल एक ऐसी लिविंग स्पीशीज है और बहुत ओल्ड है जो कि 200 मिलियन ईयर से भी ज़्यादा सर्वाइव कर पाती है। आखिर इसके पीछे साइंटिस्ट ने बहुत ज़्यादा दिमाग लड़ाया और इस चीज़ को और बहुत सारी अपनी थ्योरीज को पेश किया। उनमें से कुछ ये हैं कि इनमें ऐसी एबिलिटीज़ होती हैं कि ये लंबे अरसे तक खाए पिए बगैर जिंदा रह सकते हैं, ये ज़मीन के ऊपर और पानी के अंदर भी जिंदा रह सकते हैं, और तीसरा ये कि ये सर्द इलाकों में भी जिंदा रह सकते हैं। फैक्ट नंबर 8, हम जब भी अपने फारिग वक्त में बैठे होते हैं तो हम अपने हाथ की उंगलियों को मरोड़ते हैं, जिसमें से एक क्रैकिंग नुमा आवाज़ आती है, जिस तरह के हमारे उंगलियों के जॉइंट्स टूटे हों। लेकिन इसके पीछे वजह क्या है कि हमारे जॉइंट्स जब भी स्ट्रेच करते हैं तो उनमें एक पॉकेट्स, छोटे छोटे हिस्से बन जाते हैं जो कि हमें नज़र तो नहीं आते वाकई, जिनमें गैसेस भर जाते हैं।
اس میں ببلز ہوتے ہیں آکسیجن، نائٹروجن اور کاربن ڈائی آکسائڈ کے، اور جب ہم ان کو مروڑتے ہیں تو ان میں سے وہ گیسز ریلیز کرتے ہیں جس سے کریکنگ نوائز پیدا ہوتی ہے۔ کچھ سائنٹسٹ کے مطابق یہ اچھی چیز ہے، مطلب اس سے کوئی نقصان نہیں ہوتا، لیکن کچھ سائنٹسٹ کے مطابق یہ ہارملیس ایکٹیویٹی ہے جس سے کوئی نقصان نہیں ہوتا، لیکن کچھ کے مطابق اس سے کچھ نہ کچھ بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔ فیکٹ نمبر 7، ہم سب میں سے تقریباً ہر بندے کو 1 یا 2 لینگویجز آتی ہی ہیں، لیکن ایک ایسا بندہ جس کو 32 سے زیادہ لینگویجز فلوئنٹلی مطلب تیزی سے وہ بول سکتا ہے، یہ یورپین پارلیمنٹ کے اندر ایک چیف ٹرانسلیٹر ہے جو کہ 32 سے زیادہ لینگویجز کے اوپر عبور رکھتا ہے، اور اس نے ڈیفرنٹ ممالک میں جا کے ان کی آفیشیل لینگویجز سیکھی ہیں، جس میں سے کچھ لینگویجز بنگالی، سہیلی اور ترکش بھی ہیں۔ فیکٹ نمبر 6، ہماری جو زمین ہے وہ مختلف پلیٹ سے بنی ہوئی ہے۔ ہم بکس میں پڑھتے آ رہے ہیں کہ ان کو ٹیکٹونک پلیٹس کہا جاتا ہے، تو یہ جب موو کرتی ہیں تو اس سے زلزلے آتے ہیں اور پہاڑوں کے اندر لاوے اگلتے ہیں، لیکن کیا آپ کو پتا ہے کہ یہ کتنا موو کرتے ہیں؟ تو یہ اتنے ریٹ سے موو کرتے ہیں جتنے ریٹ سے ہمارے جو فنگر کے نیلز ہیں مطلب ناخن ہیں وہ گرو کرتے ہیں، مطلب جتنا ناخن جس ریٹ سے گرو بڑھتا ہے اس ریٹ سے یہ ٹیکٹونک پلیٹس ایک دوسرے کے اوپر حرکت کرتی ہیں یا ڈرفٹ کرتی ہیں۔ تو سائنٹسٹ نے یہ ریکارڈ کیا کہ 1 سال کے اندر یہ تقریباً 2 انچ ایک دوسرے کے اوپر ڈرفٹ کرتی ہیں۔ فیکٹ نمبر 5، ایک نیکٹو جو کہ امریکن ایسوسی ایشن ہے، اس کے مطابق ایک بندے کو جب سگنل آن ہوتے ہیں، جب ہم ڈرائیو کر رہے ہوتے ہیں تو سگنلز آن ہوتے ہیں، مطلب ریڈ لائٹ سے گرین لائٹ ہوتے ہوئے ہمیں 75 سیکنڈ ویٹ کرنا پڑتا ہے، لیکن ایک لڑکی جس کا نام برائنا کیلی ہے جو ایک رپورٹر ہے، وہ صرف 18 سال کی ہے اور جو وہ ڈکلیریشن پیپر میں کام کرتی ہے، اس نے کیا کہا کہ ایک بندے کو مطلب ایک ایوریج بندے کے زندگی کے 6 مہینے گزر جاتے ہیں وہاں پہ ویٹ کرتے ہوئے کہ کب لائٹ جو سگنلز کی ہے وہ ریڈ سے گرین ہوگی۔ فیکٹ نمبر 4، کہ ہم میں سے کوئی بھی بندہ جب مر جاتا ہے تو یا تو اس کی فیملی میں سے یا اس کے دوست اس کا جنازہ پڑھتے ہیں، اس کا فیونرل پڑھتے ہیں، لیکن نیوزی لینڈ کے اندر یہ چیز متعارف کرائی گئی کہ جب بھی کوئی بندہ مر جائے جس کا نہ کو فیملی ہو، نہ کو اس کا دوست، نہ کو اس کا جاننے والا ہو، تو کوئی ایک بندہ نیدرلینڈ کے اندر سے اس کے لیے فیونرل کا نظام کرے گا۔ اس کو لونلی فیونرلز کہا جاتا ہے۔ اس میں اس کے لیے پھولوں کا انتظام، ایک ڈیسنٹ میوزک کا انتظام، اور تیسرا اس کے لیے ایک اچھی سی پوئم پڑھی جائے گی، اور پھر اس پوئم پڑھنے والے کو انعام بھی دیا جاتا ہے۔ فیکٹ نمبر 3، ہم بہت سے لارجسٹ اینیملز کو جانتے ہیں جو کہ اس پلینٹ پہ بہت سالوں تک زندہ رہتے ہیں، ان میں سے ایک بلیو ویل بھی ہے، لیکن ہم کیا لیونگ آرگنزمز کو جانتے ہیں؟ ایک ایسا لیونگ آرگنزم جس کا نام ایسن گروو ہے، اور وہ ایک امریکہ کی اسٹیٹ اوتاہ کے اندر 106 ایکڑ کا ایریا اس نے کور کیا ہوا ہے، اور وہ بڑے بڑے درخت ہوتے ہیں جو کہ ایک جڑ سے ہی شیئر ہوتے ہیں اور پورا ایک سسٹم بنا لیتے ہیں۔ ان کی عمر بہت لمبی ہوتی ہے، وہ ہزاروں سال تک جیتے ہیں، لیکن اب انسانوں کی انٹرونشن کی وجہ سے، لیکن اب انسانوں کی مداخلت کی وجہ سے ان کی تعداد کم ہوتی جا رہی ہے۔ فیکٹ نمبر 2، ایک کینیڈین وومن جس کو گارڈننگ کرنے کا بہت شوق تھا اور وہ ہر وقت تقریباً گھر میں گارڈننگ کرتی رہتی تھی، تو کیا ہوا کہ اس کی اپنی جو ویڈنگ رنگ تھی وہ لاسٹ کر دی، مطلب وہ گم گئی۔ اب اس نے اپنے ہسبینڈ کے ڈر سے ایک مارکیٹ سے چیپ ریپلیسمنٹ مطلب رنگ لے لی، اسی سے ملتی جلتی، اور مزے کی بات یہ کہ اس کے ہسبینڈ نے کبھی نوٹ ہی نہیں کیا۔ پھر 13 سال بعد وہ پھر اسی گارڈن میں کام کر رہی تھی اور اس کو ایک گاجر مطلب کیرٹ کے اوپر وہ جو رنگ تھی اس کی گم گئی، وہ ریسرفیس ہوئی ملی، مطلب لپیٹی ہوئی ملی۔ فیکٹ نمبر 1، ہم بہت ساری ای کامرس ویب سائٹس پر آج کے دور میں پروڈکٹس پرچیز کرنے جاتے ہیں تو ہمیں ہر قسم کے پروڈکٹس ملتے ہیں، لیکن ایک زبردست بات کہ 2006 کے اندر ایک آسٹریلین بندہ جس نے نیوزی لینڈ کو ہی ایک ای کامرس مارکیٹ ہے جس کو ای بے کہتے ہیں اس پر لسٹ کر دیا بیچنے کے لیے۔ اس کی بڈ 0.01 سے سٹارٹ ہوئی اور وہ $3,000 تک
پہنچا تو وہاں پر ای بے کے آفیشلز نے اس کو ناٹ فار سیل کر دیا. پھر کیا ہوا؟ جو کنٹری کا فارن منسٹر تھا اس نے کہہ دیا کہ یہ بھائی نان سینسیکل اسٹوپیڈیٹی ہے، یہ تو ایک بے وقوفی ہے. تو اس طرح کے زبردست فیکٹس جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں. آپ کو بہت شکریہ.